बुजुर्गों, कुर्बानी के दिन का दिनों में से ये तीसरा दिन है और अय्याम तशरीक में से एक दिन ये भी है। हमने नमाज के बाद अल्लाह की बड़ाई बयान की। जब सब लोग मिल करके एक साथ तकबीर बोलते हैं और एक साथ अल्लाह की किबरियाई होती है, अल्लाह तबारक व तआला बहुत खुश होता है। रोए ज़मीन पर जब अजान होती है, रोए ज़मीन पर आप देखो हमारी ज़मीन गोल घूमती है 6600 किलोमीटर की स्पीड से 24 घंटे के अंदर एक चक्कर लगा देती है। और जिस सिमत में सूरज जहाँ पर मुतवज्जे होता है वहाँ दिन होता है और जहाँ उसकी घड़ी पीछे चली जाती है वहाँ रात होती है। लेकिन अल्लाह ताला ने इसका टाइमिंग इस तरह बनाया कि रोए ज़मीन पर जहाँ कहीं अजान होती हैं, अल्लाह की किबरियाई बयान होती हैं, तो वक्त वक्त पर हर जगह अजान होती रहती हैं। ऐसा नहीं होता कि रोए ज़मीन पर अल्लाह की किबरियाई अजान की शक्ल में बंद हो जाती हो। कहीं न कहीं पर अजान होती हैं। अभी जिन मुल्कों के अंदर दिन है तो बाज़ मुल्कों के अंदर रात है, कहीं शाम है, कहीं सुबह हो रही है। पृथ्वी जैसे घूमती हैं ऐसे औकात बदलते हैं। ये अल्लाह का निज़ाम है। अल्लाह को ये मंजर बहुत अच्छा और प्यारा लगता है जब उसके बंदे एक साथ मिल करके उसकी किबरियाई बयान करते हैं। मेरे भाइयों, लंबे अरसे से हम जन्नत को पढ़ते और सुनते चले आए हैं। इसके लिए अमल का होना ज़रूरी है। जन्नत सुनते बहुत मज़ा आता है, कितना मज़ा आता है, लज्जत आती है, और हम कभी तो जन्नत की बागो बहार के अंदर गुम हो जाते हैं। लेकिन अमल से ज़िंदगी बनती है। जहन्नम भी जन्नत भी ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी हैं न नारी हैं। जैसे शायर कहता है, मेरे भाइयों, अमल ही के ज़रिए अल्लाह तबारक व तआला कामयाबी देता है और गफलत के ज़रिए अल्लाह ताला हमें नाकाम कर देता है। मुसलमान और ईमान वाला इस दुनिया के अंदर आराम करने के लिए नहीं आया। अल्लाह ने इस दुनिया को आराम के लिए बनाया ही नहीं। ये आराम गाह नहीं, ये इम्तिहान गाह है। जब बच्चों का एग्ज़ाम शुरू होता है तो एग्ज़ाम गाह के अंदर जब जाते हैं, एग्ज़ाम हॉल के अंदर, तो बच्चे अगर पैर पर पैर चढ़ाकर आराम से बैठ जाए पंखे के नीचे और फिर वो उम्मीद रखें कि बेहतरीन स्कोर हमारा आएगा, तो स्कोर नहीं आएगा। स्कोर ज़रूर आएगा 00 वाला, लेकिन वो कामयाब नहीं होगा। और जितना टफ इम्तिहान होता है, हमारे बच्चों में तो कोई फिक्र नहीं है। हमारी समाज के अंदर एजुकेशन ज़ीरो है, ज़ीरो। हाँ, कुछ बच्चे ऐसे ब्रिलियंट हैं कि जो डॉक्टर्स बने, कुछ ब्रिलियंट हैं जो बेहतरीन स्पीकर्स बने और बेहतरीन लेक्चरर बने, और कुछ बच्चे ऐसे हैं जो बेहतरीन इंजीनियर बने। लेकिन जो टॉप हमारे यहाँ डिग्रियाँ हैं, IAS, IPS, IFS, CA, ये तो हमारे यहाँ ख्वाब में भी नहीं है। अमल में तो दूर की बात है, ख्वाब में भी नहीं है। और हमारे बच्चों से लगता भी नहीं कि उम्मीद लगाई जाए कि हमारा कोई बच्चा IAS बने। मैंने मेरी अपनी निगाहों में हमारे मुसलमान बच्चों को भी और गैर के बच्चों को देखा है। 24 घंटे में से 21 घंटे स्टडी और मुताला करते हुए, 18 घंटे नॉन स्टॉप सिर्फ खाना और पीना और पेशाब पाखाना जो जरूरत हो, इसके अलावा वक्त निकाल दो। सारा का सारा वक्त इनका स्टडी और मुताला में जाता है। तरक्की तो वो लोग मार जाते हैं कि जिनके अंदर मुजाहदा होता है, रियाजत होती है। हमारे बच्चे तो छोटे छोटे एग्जाम के अंदर भी दम तोड़ देते हैं। जितना टफ इम्तिहान होता है, इतनी मेहनत भी ज्यादा लगती है। अब ये लोग हर दिन 18 घंटे स्टडी करें, 21 कलाक तक पढ़ाई करते रहें, और जब जाकर के वो उम्मीद रखते हैं कि 90 स्कोर आएगा या 91 स्कोर आएगा, तो बराबर है कि ये उम्मीद रखें। साल भर की मेहनतें होती हैं, लाखों
लाखों बच्चों में से कुछ 300-400 पास होते हैं। मुल्क भर में से लाखों बच्चे एग्जाम के अंदर हिस्सा लेते हैं, कुछ 300-400 बच्चे होते हैं कि जो IAS की डिग्री हासिल करते हैं और CA बनते हैं और बेहतरीन MD बनते हैं, मास्टर ऑफ मेडिसिन बनते हैं, जब इनके अंदर एक किस्म का मुजाहिदा आता है। तो मुसलमान और ईमान वाला भी यहाँ इम्तिहान गाह के अंदर बैठने के लिए नहीं आया। अगर बैठा रहेगा तो बैठा ही रह जाएगा, और अगर वो मुजाहदा करता रहेगा तो अल्लाह के यहाँ बहुत बड़ा ऊंचा मकाम पाएगा। मेरे भाइयों, अल्लाह ने इसी एक दिन को नक्की किया जिसको यौमुत तगाबुन कहा। तगाबुन हार जीत का दिन, कुरान के अंदर कयामत के दिन को यौमुत तगाबुन कहा, हार जीत का दिन। हार जीत कैसे होगी? हमारी पूरी जिंदगी की बाजी उस दिन हम हार जाएंगे या हम जीत जाएंगे। बालिग होने के बाद से लेकर के मौत तक का जमाना हमने क्या किया, ये पूरी जिंदगी उस दिन या तो हम जीते या उस दिन हार गए। कामयाब हैं वो लोग कि जो अपनी पूरी जिंदगी की बाजी जीत गए, और नाकाम हो गए वो लोग जो अपनी पूरी जिंदगी की बाजी हार गए। वो क्या कहेंगे? या लैतनी इत्तखज़तु मार रसूल सबीला। पछताते रहेंगे और पछतावे के साथ कहेंगे या लैतनी इत्तखज़तु मार रसूल सबीला, ए काश कि मैं इत्तिबाए रसूल का रास्ता इख्तियार कर लेता तो क्या ही अच्छा होता, और मैं अल्लाह के लाए हुए दीन पर अमल करके अपनी जिंदगी में कुछ आमाल कर लेता तो आज ये जन्नत की बागो बहार हमें नसीब हो जाती, और आज अल्लाह ताला हमें कामयाब कर देता। अल्लाह ताला ने एक बेहतरीन रसूल दिया, बेहतरीन नबी दिया। कैसा नबी दिया? अबू ज़र ग़िफ़ारी फरमाते हैं कि मैं अक्सर अल्लाह के नबी के पास तन्हाइयों में बैठा करता था। जहां कहीं मेरा नबी तन्हा होता, मैं अक्सर तन्हाई में आपके पास रहता था, ताकि मैं तन्हाई के अंदर आपसे बहुत कुछ हासिल करूं। एक मर्तबा आप तन्हा बैठे हुए थे, अबू ज़र ग़िफ़ारी फरमाते हैं कि मैं आपके पास गया। मेरे नबी ने आते ही मुझको पूछा, अबू ज़र क्यों आना हुआ? कहा कि या रसूल अल्लाह, आप तन्हा थे, मुझे बहुत शौक होता है कि मैं आपसे तन्हाई में मिलूं, तो मैं आ गया। आपने फरमाया कि बैठो, अल्लाह और उसके रसूल के लिए तुम आए हो। थोड़ी देर हुई, अबू ज़र फरमाते हैं कि सिद्दीक़ अकबर तशरीफ लाए। आपने पूछा सिद्दीक़ अकबर से क्यों आए हो? कहा या रसूल अल्लाह, अल्लाह और उसके रसूल के लिए। तो आपने कहा तुम दाहिनी तरफ बैठो। आपका जो दाहिना हाथ था आपको बिठा दिया। थोड़ी देर के बाद हजरत उमर आए। आपने पूछा उमर कैसे आना हुआ? कहा या रसूल अल्लाह, आपके लिए, आपकी खिदमत में आया हूं। बाईं तरफ आपको बिठा दिया। अबू ज़र फरमाते हैं कि मैं आपके सामने बैठा हुआ था। हम तीनों देख रहे थे कि आपके हाथ मुबारक के अंदर 9 या 12 कंकर थे, कंकरियां थी, काकरी जिसको हम बोलते हैं, आपके हाथ में थी। आपने जो ही हाथ खोला तो आपके हाथ मुबारक पर उछल करके तस्बीह पढ़ने लगी। 9 कंकरियां या 12 कंकरियां। हजरत उमर देख रहे थे। अबू ज़र ग़िफ़ारी बड़े हैरान थे कि ये कंकरी उछल करके कलेमा पढ़ रही हैं। आपने कहा कि तुमने देखा ये क्या कह रही है? ये अनबोल मखलूक हैं, निर्जीव हैं। बाज मखलूक तो सजीव हैं कि जिनमें जीव होता है, ये निर्जीव चीज हैं और अनबोल हैं, लेकिन वो ऐसी आवाज में तस्बीह पढ़ रही थी। अबू ज़र ग़िफ़ारी फरमाते हैं जैसे शहद की मक्खी जब उड़ती हैं तो शहद की मक्खी की बिनबिनाहट कान में आती है। भमरा होता है, काला भमरा, जब वो उड़ता है तो उसकी बिनबिनाहट कान में महसूस होती है। अबू ज़र फरमाते हैं ऐसी बिनबिनाहट हमारे कान में आई। आपने वही कंकरी हजरत सिद्दीक़ अकबर को दी, पकड़ सिद्दीक़ अकबर ने हाथ में ली तो उनके हाथ पर भी उछलने लगी और तस्बीह पढ़ने लगी। हजरत उमर फरमाते हैं कि मुझे भी दी गई, मेरे हाथ में भी पढ़ने लगी। अबू ज़र ग़िफ़ारी फरमाते हैं कि आपने फरमाया कि मेरे प्यारो, मैं वो दीन लेकर के आया हूं जिसकी सदाकत और हक्कानियत की गवाही ये कंकरियां दे रही हैं कि अगर तुम मखलूक ने इस नबी के लाए हुए दीन को अपनी जिंदगियों में ला दिया
تو ہم کامیابی کی گواہی تمہیں دے رہے ہیں، کنکری گواہی دے رہی ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے حبیب ایک مرتبہ کچھ انصار اور مہاجرین کے بیچ میں بیٹھے ہوئے تھے، صحابہ کی ایک جماعت تھی، ایک لاغر اور کمزور اونٹ آیا، وہ اونٹ سامنے سے چل کر آ رہا تھا، آہستہ آہستہ آ رہا تھا، اللہ کے حبیب اس کو دیکھ رہے تھے، وہ آتا گیا عزت کے ساتھ اور ہمارے نبی کے سامنے اپنی نظروں سے برابر دیکھ رہا تھا۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں وہ قریب آتا گیا، ہمارے نبی کے سامنے عزت کے ساتھ وہ کھڑا ہو گیا۔ اس کے بعد پھر اس نے اپنے جو دو آگے کے پیر ہیں جن کو ہاتھ کہا جاتا ہے، چار پیر والے جانوروں کے جو اگلے دو پیر ہوتے ہیں ان کو کبھی ہاتھ بولتے ہیں، تو اس نے اپنی ٹانگیں موڑ دی اور سیدھا بیٹھ گیا، اور بیٹھ کر کے اپنا جو سر تھا وہ سر اس زمین سے لگا دیا، گویا کہ وہ سجدہ کر رہا ہے۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ، جب ایسی انبول مخلوق، نا سمجھ مخلوق آپ کے سامنے اگر اس طرح جھک جاتی ہوں تو ہم تو زیادہ حقدار ہیں کہ جھک جائیں، ہم تو بہت حقدار ہیں کہ آپ کے سامنے جھک جائیں۔ آپ نے فرمایا کوئی میرے سامنے جھکنے کی ضرورت نہیں، یہ میرے لائے ہوئے دین کی صداقت اور حقانیت کی گواہی دے رہا ہے کہ یہ برحق نبی ہیں، یہ برحق نبی ہیں، اور جو بھی اس کے دین پر چلے گا اللہ دنیا کے اندر بھی کامیابی عطا کرے گا اور آخرت کے اندر بھی کامیابی عطا کرے گا۔ میرے بھائیو، ہم اعمال کریں گے تو جنت نصیب ہوگی، ہم خالی جنت کی باغ و بہار سن لیں گے تو اس سے خالی جنت کا ذوق شوق پیدا ہوگا، لیکن جنت کو حاصل کرنے کے لیے جو اعمال ہیں اگر وہ اپنی زندگی کے اندر وہ اعمال نہیں آئے تو میرے بھائیو ہم پوری زندگی کی بازی ہار جائیں گے۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ اگر تم یہاں رہ کر کے اپنے اوقات کی قدر کر لو گے اور اپنے اوقات کو اچھی جگہ استعمال کر لو گے اللہ کی عبادت میں، اور اللہ کی مخلوق کو جو جہنم کے راستے پر جا رہی ہیں اس کو جنت کی طرف بلانے میں، جو دنیا کا سب سے بہترین عمل ہے کہ ہمارے محلے کے اندر ہم دیکھیں کہ وہ ایک آدمی نماز نہیں پڑھتا تو ایک آدمی نماز پڑھتا ہے تو اس کو سمجھا کر مسجد تک لائیں، ایک آدمی تعلیم کے اندر بہت ریگولر بیٹھتا ہے، پابندی کے ساتھ بیٹھتا ہے، تو ہم یہ کوشش کیوں نہیں کرتے؟ کتنے ایسے ہمارے ساتھی ہیں کہ جنہوں نے 4 مہینے چلے لگائے، اگر وہ سارے کے سارے یہاں بیٹھے تو پورا یہ اگلا جماعت خانہ پڑ جائے۔ یہ کیوں بچھڑ گئے؟ یہ کیوں چلے گئے؟ آخر انہوں نے دین کو کچھ نہ کچھ تو سمجھا، آدھا فیصد تو سمجھا، تو یہاں مقام پر آ کر کے کیوں ہٹ گئے اور کیوں دور چلے گئے؟ میرے بھائیو، جس وقت یہ ماحول بندے کو ملتا ہے تو اپنے ماحول کو، جو اصل ماحول ہوتا ہے دین کا، اس کو چھوڑ کر کے پھر غفلت کے ماحول کے اندر آ جاتا ہے۔ تو ایسے لوگوں کو مسجد تک لانا اور ان کو مسجد کا عادی بنانا، یہ سب سے بہترین عمل ہیں اور یہ سب سے بڑا عمل ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ عمل اتنا پسند ہے کہ مرنے کے بعد جب تک یہ زندہ رہے گا اس کے اعمال کا ثواب اللہ اس کو عطا کرے گا۔ تو یہ عمل ایسا ہے کہ جس عمل کے ذریعے اللہ جنت دیتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے 7ویں صدی ہجری کے اندر تاتاری دنیا کے اندر پھیل گئے۔ کیسے پھیل گئے؟ عرب کو نیست و نابود کر دیا۔ بس ایسا ہی لگ رہا تھا کہ کچھ مہینوں کے اندر اسلام پوری دنیا سے ایسا مٹے گا کہ قیامت تک دوبارہ زندہ نہیں ہو پائے گا۔ تاریخ پڑھو تو پتا چلے، تاریخ کی کتابیں تو وہ سب بودھی ہو جاتی ہیں، نہ پڑھنے والے پڑھتے ہیں، نہ پڑھے ہوئے تو ٹھیک ہیں، لیکن پڑھنے والے بھی نہیں پڑھتے۔ تاتاریوں نے ایسا قبضہ کیا پورے عرب کے اوپر کہ کچھ دنوں کے اندر لاکھوں مسلمانوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا اور ان کے بڑے بڑے کتب خانے جلا دیے یا تو ان کی کتابوں کو دریا کے اندر ڈال دیا۔ ماحول کے اندر کوئی مسلمان حکمران ایسا نہیں تھا کہ ان کی تلواروں کو روکے، کوئی مسلمانوں کا ایسا لشکر نہیں تھا کہ ان کی پیش قدمی اور ان کے بڑھتے ہوئے قدم کو روکے، کوئی ایسا نظر نہیں آ رہا تھا۔ اللہ نے اس امت کے کچھ دائی، کچھ دعوت دینے والے بزرگان دین، ان میں خاص کر کے شیخ
जमाल उद्दीन बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जो समरकंद बुखारा के थे, ऐसे दाई लोगों से वो काम किया जो बड़े बड़े लश्करों की तलवारें भी काम नहीं कर सकती। 4 भाइयों ने मिलकर के पूरे आलम इस्लाम के ऊपर ऐसा कब्जा किया। चंगेज के 4 बेटों ने, उक्ताई बिन चंगेज खान, चगताई बिन चंगेज खान और तोली बिन चंगेज खान, ये सबसे बड़ा जालिम था, सबसे बड़ा जालिम था। और इसी ने बगदाद और बसरा के मुसलमानों के जितने जानवर थे इनको भी ज़बाह कर दिया था, इनको भी कत्ल करवा दिया था। ऐसे इनके बढ़ते हुए कदमों को अगर रोका तो खास करके शेख जमालुद्दीन बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने, कि जब इनको पकड़ा गया और पकड़ करके तातारी बादशाह के पास ले गए, एक कुत्ता सामने था, तो तातारी बादशाह ने, उसका नाम था तैमूर खान। तैमूर खान ने, तैमूर लंगड़ा अलग है, जिसने भारत को फतह किया वो लंगड़ा था, वो लंगड़ा अलग, ये तैमूर खान अलग है। तैमूर खान ने उसको कहा, जमालुद्दीन बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को कहा, तू अच्छा कि मेरा कुत्ता अच्छा, तू अच्छा है कि मेरा कुत्ता अच्छा है। तो उन्होंने क्या कहा, शेख बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने, अगर मेरे अंदर मेरे रब की मारफत और पहचान है तो तेरे कुत्ते से मैं अच्छा, और अगर मेरे अंदर मेरे रब की पहचान और मेरे रब के ईमान की कोई मेरे अंदर कोई किरण नहीं तो तेरा कुत्ता मुझसे बहुत अच्छा। वो सोचने लगा कि क्या बात कर रहा है। उसने अपने जर्नैल से कहा कि इसको घोड़े पर बिठाओ और पकड़ के तंबू में लेकर आओ। तंबू में ले गए, वो आया, सामने खड़ा किया कि तू क्या बोला था, मुझे समझ में नहीं आया। कहा कि मेरे अंदर अगर ईमान है तो तेरे कुत्ते से मैं अच्छा, और मेरे दिल में ईमान नहीं तो तेरा कुत्ता मुझसे अच्छा। कहा क्या मतलब है, तू कहना क्या चाह रहा है। अल्लाह की मारफत कराई, पहचान कराई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मारफत कराई, पहचान कराई, तो उसने क्या कहा, तैमूर खान ने, कि मुझे बात समझ में आ गई कि तू मुझे क्या कहना चाहता है, मेरे बनाने वाले की पहचान करवा रहा है। उसने क्या कहा, अभी मैं तो फौजी जर्नैल हूं, लेकिन जिस दिन मैं बादशाह बन गया उस दिन तेरा ये मजहब मैं लागू कर दूंगा। अल्लाह ने उसको कामयाबी अता फरमाई। रशिया के अंदर देखो आज पूरा तातारिस्तान है, और यही तातारिस्तान जो ईमान की आगोश में आया, इस्लाम की आगोश में आया, इन्हीं बुजुर्गों और दाइयों के सदके तुफैल आया है। जहां बड़े बड़े बादशाह हार गए, बड़ी बड़ी फौजें हार गई, लेकिन इस उम्मत के दाई नहीं हारे। इन्होंने दावत की तलवार चलाई, अल्लाह की मारफत की तलवार चलाई, जिस तलवार से उन तातारियों को अपने कब्जे में लिया। अल्लाह तबारक व तआला ने तातारियों को ईमान की दौलत नसीब फरमाई, और उन तातारियों के अंदर मुहद्दिसीन आए, मुहद्दिसीन पैदा हुए, उन्हीं तातारियों के अंदर अहलुल्लाह पैदा हुए, और उन्हीं तातारियों के अंदर रात को उठ करके रोने वाले बरगुज़ीदा बंदे पैदा हुए। तो मेरे भाइयों, हम जन्नत सुनते, अल्लाह के हबीब ने फरमाया कि मेरा रब जन्नत के अंदर अहले जन्नत को कैसी खजूर खिलाएगा। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं जन्नत की खजूर कैसी है। आपने फरमाया जन्नत की खजूर का दरख्त ऐसा है कि अगर एक ऊंट बच्चा हो, बच्चा, इसको अगर चलाया जाए उसके तने के इर्द गिर्द, वो बच्चा चलता रहे, वो जवान होगा, बूढ़ा होगा और मर जाएगा, बुढ़ापे के बाद मर जाएगा, लेकिन उसका तना इतना मोटा होगा कि उसके तने की गोलाई को पूरा नहीं कर पाएगा, इतना मोटा तना है। और आपने फरमाया कि वो तना कौन से रंग का है, ग्रीन कलर का है, सब्ज। और किससे बना है, लकड़ी नहीं। हम दरख्तों को देखते हैं, तना होता है, तना वो खुश्क नजर आता है, एकदम सूखा होता है। अल्लाह ने इसके तने को बनाया जमुर्रत से, एक कीमती पत्थर है, और उसका कलर लगाया ग्रीन कलर। उसकी टहनियां, अल्लाह के हबीब ने फरमाया, इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु रावी हैं, फरमाते हैं कि उसकी टहनियां अल्लाह ने बनाई रेड कलर की। अब रेड और ग्रीन कितना बेहतरीन कलर लगता है जब आपस में मिलते हैं।
تو تنا ہے وہ گرین ہے اور اس کی شاخیں اور ٹہنیاں ہیں وہ ریڈ کلر کی ہیں. آپ نے فرمایا اس کی کھجور کیسی دکھتی ہیں؟ مٹکے جیسی، گول گول مٹکے جیسی. کتنی میٹھی؟ شہد سے زیادہ. کلر کیسا؟ دودھ سے زیادہ سفید. نرم کتنا؟ جھاگ سے زیادہ نرم. پھین بولتے ہیں، پھین کتنا نرم ہوتا ہے. پھین زیادہ ہو اس میں آپ کنکری بھی ڈالو تو کیسے اندر چپ جاتے. پھین ہوتا ہے کتنا ملائم ہوتا ہے. آپ نے فرمایا جھاگ سے زیادہ نرم. بعض کھجوریں ایسی ہوتی ہیں کہ منہ کے اندر رکھیں تو اس کو زیادہ چبانی نہیں پڑتی، وہ خالی اس کو دباؤ تو ہی پگھل جاتی ہیں. آپ نے فرمایا جھاگ سے زیادہ نرم، شہد سے زیادہ میٹھی اور دودھ سے زیادہ سفید. اتنا ہی نہیں، بندہ اگر کھڑا رہ کر کے کھانا چاہے گا اطمینان سے اس کو کھا لے گا. نیچے بیٹھ کر کھانا چاہے گا بڑے اطمینان سے کھا لے گا. اور اگر وہ لیٹ جائے گا، لیٹ کر کے کھانا کھائے گا تو پھر لیٹ کر کے بھی اطمینان کے ساتھ کھا لے گا. یہ تو اس کا پھل ہوا. اللہ کے حبیب نے فرمایا اس کی شاخ کے اوپر بہترین کپڑے ہیں، اعلیٰ قسم کے کپڑے، اور ہر کپڑے کا کلر الگ. بندہ جو بھی چاہے گا اپنا من پسندیدہ کلر وہ لے گا اور وہ زیب تن کرے گا، وہ پہنے گا. اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی میرے جنتی بندوں کو جنت کی یہ کھجور کھلائے گا. لیکن یہ کھجور ویسے تھوڑی آ جائے گی. یہاں جو چبا نہیں سکتے وہ کھجور نہیں آ سکتی. تو وہ جنت کی کھجور کیسے آئے گی؟ وہ عمل سے آئے گی، عمل سے. آج ہر ایک مسلمان کہتا ہے ہم پریشانی میں ہیں. بے شک پریشان ہیں. آدمی جب پریشان ہوتا ہے تو قاعدہ ہے کہ اپنی پریشانی کس کے سامنے پیش کرتا ہے؟ جو اپنا کوئی انگت ہو اس کے سامنے پریشانی پیش کرتا ہے، یا تو اپنا رشتہ دار ہو. اس سے کیا ہوگا؟ اس کی پریشانی ہلکی ہوگی. لیکن اللہ فرماتے ہیں میرے بندے وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، میں سب سے زیادہ قریب ہوں. میرے سامنے تو اپنی پریشانی کبھی نہیں لاتا. کم سے کم اپنی پریشانی میرے سامنے تو پیش کر. جب اپنی پریشانی میرے پاس لائے گا تو میں اس کا حل ضرور نکالوں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیمتی دن دیے ہیں ہمیں میرے بھائیوں، تو ان کی قدردانی کریں. اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہیں. ان دنوں کے اندر اللہ تعالیٰ عام معافی کا اعلان فرماتے ہیں اور اپنے بندوں کے بڑے بڑے گناہ معاف کر دیتا ہے. حضرت دہیہ کلبی کا نام آپ نے سنا. حضرت جبرائیل علیہ السلام جن کی شکل میں آتے تھے، بڑے خوبصورت صحابی تھے حضرت دہیہ کلبی. بہت بڑے لیڈر تھے یہ. دہیہ کلبی واز اے ٹرائبل لیڈر، بہت بڑے ٹرائبل لیڈر تھے وہ، اور عرب لوگ ان کی بات کو مانتے تھے، بہت مانتے تھے. ہمارے نبی کی نظر ان پر پڑی. آپ نے کہا یا اللہ دہیہ کلبی کو ایمان نصیب فرما. آپ لگاتار دعا کرتے رہے، دعا کرتے رہے. اللہ کے حبیب کی دعا دہیہ کلبی کے حق میں قبول ہو گئی. جب دعا قبول ہوئی دہیہ کلبی کے دل کے اندر تسلی ہو گئی. وہ ایمان قبول کرنے کی نیت انہوں نے جب بنائی، اللہ کے حبیب پر وہی نازل ہوئی کہ میرے حبیب دہیہ کلبی کے دل کے اندر ہم نے ایمان کا نور پیدا کر دیا ہے، وہ تمہارے پاس آئے گا. ہمارے نبی مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے، دہیہ کلبی آئے. آپ کی کمر مبارک پر ایک چادر تھی، بڑی خوبصورت چادر تھی. آپ بیٹھے ہوئے تھے. آپ جب ان کو آتے ہوئے دیکھا تو آپ کھڑے ہو گئے، اپنی چادر مبارک نیچے بچھائی دہیہ کلبی کے لیے. ابھی وہ ایمان نہیں لائے. جب آپ نے دیکھا کہ محمد نے تو میرے اعزاز کے لیے، میری عزت کے لیے اپنی نبوت والی چادر بچھا دی، وہ آئے، چادر پر بیٹھ نہیں گئے. انہوں نے چادر کو لیا اور اپنی آنکھ پر رکھا، اپنے سر کے اوپر رکھا اور اس کو بوسا دیا. بوسا دے کر کے کندھے پر ڈال دیا. کہنے لگے کہ محمد آپ نے میری عزت کے لیے اپنی چادر بچھا دی. کہا بالکل میں نے آپ کے اکرام کے لیے چادر بچھائی. کہنے لگے کہ محمد اسلام کی شرائط کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ اسلام کی شرطوں میں سے سب سے پہلی شرط اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد الرسول اللہ کی گواہی دینا ہے. انہوں نے گواہی دے دی، ایمان میں داخل ہو گئے. لیکن بہت رونے لگے. جب آپ نے ان کا رونا دیکھا تو کہا کہ دہیہ ایمان کی خوشی میں رو رہے ہو
یا کسی مصیبت کی وجہ سے رو رہے ہو؟ دہیا کلبی نے کہا یا رسول اللہ میں کیا بتاؤں آپ کو کہ میں کیوں رو رہا ہوں؟ کہا نہیں بتاؤ تم کیوں رو رہے ہو؟ کہا کہ میں نے بڑے بڑے گناہ کیے ہیں۔ کہا کون سے گناہ کیے؟ کہا پوچھو مت، میں نے بہت بڑے گناہ کیے ہیں۔ کہا بتاؤ تو صحیح تم نے کون سے گناہ کیے؟ دہیا کلبی نے کہا کہ آپ کو تو معلوم ہے کہ میں اپنے قبیلے کا سردار ہوں اور میرے ماتحت میں 700 سے زیادہ گھر ہیں۔ میں کبھی یہ پسند نہیں کرتا تھا کہ میرے قبیلے کے اندر لڑکی جنم لے اور جنم لینے کے بعد اس کا نکاح کہیں کیا جائے اور اس کی پہچان کے لیے کہا جائے کہ اس کو جانتے ہو یہ کون ہے، پھر کوئی کہے کہ یہ دہیا کلبی ہیں اس کا داماد ہے، تو میری طرف کوئی نسبت کرے کہ میرا کوئی داماد ہے، میں اس کو منظور نہیں مجھ کو۔ میں نے اپنے ہاتھ سے 70 معصوم بچیوں کو زندہ درگور کر دیا ہے۔ ہمارے نبی حیران رہ گئے، جب آپ نے بات سنی بڑے حیران ہو گئے اور آپ کے چہرے مبارک پر غم سوار ہو گیا۔ آپ غم کے اندر ڈوبے ہوئے تھے کہ دہیا نے کیا بات کر دی کہ 70 بچیوں کو زندہ درگور ان کے ہاتھ سے کیا ہے۔ تھوڑی دیر میں جبرائیل آئے، آپ نے کہا، جبرائیل نے کہا کہ یا رسول اللہ دہیا کو کہہ دو کہ جب تیرے 60 سال کے کفر کو صرف ایک کلمہ کے ذریعے ہم نے میٹ دیا تو تمہارے اس گناہ میں ہم درگزر کر سکتے ہیں، کرنا نہ کرنا ہماری بات ہے پر ہم درگزر کر سکتے ہیں۔ گناہ کبیرہ کو میٹنا نہ میٹنا ہماری مشیت کے تابع ہیں اور ہماری مشیت میں آیا تو گناہ کبیرہ کو میٹ سکتے ہیں، پر ہم اگر چاہیں تو اتنا بڑا تیرا گناہ بھی ہم میٹ سکتے ہیں۔ اللہ کے حبیب نے جبرائیل کو کیا کہا؟ جب دہیا کلبی اتنا بڑا کافر تھا اور اس نے اتنا بڑا گناہ کیا، صرف ایک کلمہ کے صدقے میں اللہ نے اس کو معاف کر دیا، تو میری یہ امت تو ہر دن کلمہ پڑھتی ہے، ہمارا تو ہر بچہ کلمہ پڑھتا ہے، اور انہوں نے تو دہیا کلبی جیسا گناہ تو کیا کبھی ان کے خواب و خیال میں بھی نہیں آیا۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے حق کے اندر درگزر کا معاملہ کرے گا۔ بندے یہ امید رکھیں اور ہم امید رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ سے۔ تو میرے بھائیوں، ان ایام کے اندر جتنی بھی ہو سکے ہم اللہ کی عبادت کریں اور اللہ کی بڑائی بیان کریں، اور جہاں تک ہو سکے ہم استغفار کریں، دعاؤں کا اہتمام کریں۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے